वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान. मीना तारिक हमारे साथ मौजूद हैं जो कि गुरु हैं, स्पेशलिस्ट हैं बिजनेसेस चलाने की, डूबते हुए बिजनेस को दोबारा से तैरना सिखाने की और एंटरप्रेन्योरशिप की. और आज एक बहुत ही अहम मौजूद लेकर आई हैं जो कि है कैश फ्लो मैनेजमेंट. वेलकम, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम मीना. वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल है आपका तौसीफ? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल. आज ट्रेनिंग होगी? हाँ बिल्कुल बिल्कुल. आज तो हम मैच कर रहे हैं. मैच कर रहे हैं. अच्छा जी, तो कैश फ्लो मैनेजमेंट है ना, बड़ा वो लालच होती है कि बस पैसा आ रहा है ना, हाँ. तो इसको बस सब जल्दी से जाके नया फोन खरीद लें, हाँ. है ना जी, या जाके नई शॉपिंग कर लें. ये बड़ा अहम मौजू है जो आज आपने सुना है, लेकिन इसकी जरा हमें तफसील बताइए. बिल्कुल. और ये एक्चुअली ऐसी चीज़ है, अनफॉर्चुनेट रियलिटी है कि बड़े बड़े बिजनेस के लोग जो 5-5 साल से बिजनेस कर रहे हैं, 3-3 साल से बिजनेस कर रहे हैं, उनसे जब आप फाइनेंसेस के बारे में सवाल पूछना शुरू करते हैं ना, तो उनकी आंखें ऐसे ग्लेज ओवर हो जाती हैं, वो आंखें चुराना शुरू कर देते हैं, वो कोशिश करते हैं बात बदल दें. बहुत सारे लोग आपको आगे से कहेंगे कि ये बातें मुझे नहीं पता, ये मेरे अकाउंटेंट को बताऊंगी या मेरे फाइनेंशियल मैनेजर को बताऊंगी. और मतलब वो कोशिश करते हैं कि ऑलमोस्ट अपने आप को लाताल्लुक कर लें अकाउंटिंग और फाइनेंस रिलेटेड चीज़ों से, क्योंकि ये चीज़ें लोगों को मुश्किल लगती हैं, इन चीज़ों से डर लगता है. बिजनेस क्रिएट करने का हर एस्पेक्ट बहुत मज़ेदार है सिवाय फाइनेंशियल मैनेजमेंट के. वो सबसे स्ट्रेसफुल पार्ट होता है. बट इसको जहन में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक्चुअली वन ऑफ द बिगेस्ट रीजंस फॉर फेलियर ऑफ बिजनेसेस इज़ कैश फ्लो मैनेजमेंट. अच्छे भले कमाते हुए बिजनेसेस, चलते हुए बिजनेसेस भी कैश फ्लो मैनेजमेंट की वजह से बंद हो जाते हैं. और ठीक है, होता है, मतलब बिजनेसेस चलते भी हैं, बंद भी होते हैं, इसमें भी कोई घबराने की बात नहीं है. बट हमने कोशिश ये करनी है कि अपने बिजनेस को जितना ज़्यादा हो सके उसको चला सकें. ठीक है जी, तो 5 मेजर टिप्स. हाँ, 5 मेजर टिप्स. नंबर 1 तो पहले खैर मैं ये बताऊं कि कैश फ्लो मैनेजमेंट होती क्या है. कैश फ्लो मैनेजमेंट होती है लिटरली कैश कितना अंदर आ रहा है आपके बिजनेस के और कैश आप कितना लगा रहे हैं अपने बिजनेस में, इसको मैनेज करना और इंश्योर करना कि हर महीने मेरे बिजनेस को चलते रहने के लिए जितना कैश चाहिए, जो मैंने लगाना है, जो मैंने रेंट देना है, लोगों को तनख्वाह देनी है, कोई इन्वेंट्री खरीदनी है, कोई रॉ मटेरियल खरीदना है, जो भी चीज़ें मैंने स्पेंड करनी है, बिल्कुल बिल्कुल, जो मेरे एक्सपेंसेस हैं, वो जो अमाउंट है कम से कम उतनी अमाउंट मेरे पास पड़ी हो. ठीक है. या वो बैंक में पड़ी हो या वो उसी महीने या उस महीने के शुरू में आ जाए जो महीने के एंड तक मेरे से निकलनी है. तो यानी कि जो मनी इन है और जो मनी आउट है उसका सिस्टम मेरा चलता रहे. तो इसको करने के लिए आपने सबसे पहले ये देखना होता है कि जो मनी आउट है वो कितना कितना कब कब होना है. तो सबसे आप शुरू हमेशा करते हैं कि जो आपके एक्सपेंडिचर्स हैं, जो आपकी स्पेंडिंग है वो क्या है, और वो आप मंथ वाइज देखते हैं. क्योंकि बहुत सारे बिजनेसेस में सीजनैलिटी होती है, कभी हाई सीजन होता है, कभी लो सीजन होता है, या कभी कोई ऐसा टाइम होता है जब कोई खास बिल आना होता है. जी, गर्मियों में बिजली का बिल शायद ज़्यादा आना होता है, सर्दी में गैस का बिल ज़्यादा आना होता है. ईद के करीब मेरी जो है वो सेल ज़्यादा होगी, तो ईद से 3 महीने पहले मैंने रॉ मटेरियल पे ज़्यादा स्पेंड करना है. यानी अगर आपका खजूरों का बिजनेस है, हाँ, तो रमजानुल मुबारक में आपको शायद उसकी आपकी सेल भी ज्यादा होगी. हाँ, तो इनफ्लो ज्यादा होगी. उससे पहले आपने उसको प्रोक्योर भी करना है. बिल्कुल, या उगाना है. तो मतलब जो भी टाइम आपके बिजनेस में रेलेवेंट है, जिस वक्त स्पेंडिंग ज्यादा होनी है और जिस वक्त अर्निंग ज्यादा होनी है, उसको ट्रैक करना बड़ा जरूरी है. और असूलन आपको ये करना चाहिए कि आप बैठ के अपने पूरे साल को देखें और कम से कम मोटा मोटा हिसाब करें पूरे साल का, और फिर प्रॉपर हिसाब करें अगले 6 महीने का. मोटा हिसाब जनवरी से दिसंबर तक सीजनैलिटी के हिसाब से, जो आपको पिछले एक साल में आपने किया या जो रिसर्च किया उसके मुताबिक आपको पता चला है कब कौन से पैसे आने हैं, कब कौन से पैसे जाने हैं. और फिर असल में अपने बिजनेस के लिए जी अगले 6 मंथ्स में मैं क्या फोरसी कर रही हूँ कि कब मेरे पैसे आने हैं, कब मेरे से पैसे जाने हैं. ठीक है. ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि स्पेशली जब आप बिजनेस नया स्टार्ट करते हैं, तो उसी का आपको भी पता है, बिजनेस शुरू में पैसे कमा बहुत ज़्यादा नहीं रहा होता, तो आपको उस टाइम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की ज़रूरत होती है उसको उस पॉइंट तक चलाने के लिए जब वो पैसे कमाना शुरू करता है. कई दफ़ा आपके बिल्स फंस भी जाते हैं. बहुत दफ़ा फंसते हैं. ये तो बड़ा कॉमन है कि लोग आपके पैसे नहीं दे रहे होते, आप उनको मैसेजेस कर रहे होते हैं, कॉलिंग कर रहे होते हैं. मैं पिछले दिनों कैश फ्लो मैनेजमेंट अपने बिजनेस के लिए कुछ कर रही थी, तो हमारे ऑफिस में एक हैं, वो बड़े पुराने बिजनेसमैन हैं, उन्होंने बड़े किए. उन्होंने कहा मेरी बात सुनी बिना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पक्का बिजनेसमैन बनता ही तब है जब उसको कम से कम एक दफ़ा तो ये लाले पड़े कि वो तनख्वाह कैसे निकलेगी इस महीने, वो ये पैसे कैसे पूरे होंगे. तो ये ज़रूरी है जो है ना अच्छा बिजनेसमैन बनने के लिए कि ये वाला रगड़ा आप खाएं. और बैड डेट्स का भी रगड़ा खाएं. बैड डेट्स का भी रगड़ा खाएं कि जिसमें आप लोगों को मैसेज कर रहे हैं, कह रहे हैं मतलब. हाँ, डूब मतलब कह रहे हैं जी दे दें, वो कह रहे हैं कल दे देंगे, परसों दे देंगे, आप उनको कह रहे हैं प्लीज दे दें, ये ना हो जाए वो ना हो जाए. ये चीज़ें होनी है, मगर हमने इंश्योर करना है
थ्रू दैट ट्रैकिंग कि हम कितना ज़्यादा उसको मैनेज कर सकें. अब इसके लिए जो क्रिटिकल चीज़ है वो एक्चुअली ये है कि आप अपना डेटा, अपने नंबर्स कहीं लिख रहे हो कम से कम, या कहीं डाल रहे हो, किसी ऐप में डाल रहे हो, या फिजिकली कहीं लिख रहे हो, किसी कॉपी में लिख रहे हो, ताकि आपको महीने महीने का पता तो चल रहा हो कि असल में आपसे कितने पैसे जा रहे हैं और कितने पैसे आ रहे हैं. मैंने बहुत दफ़ा देखा है तौसीक, बहुत सारे बिजनेसेस अगेन 5-5 साल चल रहे होते हैं और वो सिर्फ कैश फ्लो पे चल रहे होते हैं, जिसकी वजह से, जिसमें हो क्या रहा होता है कि पर्सनल पैसे और बिजनेस पैसे की मिक्सिंग हो रही होती है. मेरा बिजनेस है, उसका कोई बिल आया, मैंने इधर से उमर से पैसे लिए, या मेरी अम्मी ने मुझे अब्बू ने कोई पैसे दिए थे, वो पड़े हुए थे, मैंने उधर से अपने पैसों में से बिल की पेमेंट कर दी. अब इधर से आए पैसे जो किसी ने, मेरे कस्टमर ने पेमेंट की, उससे मैंने आज अपना बिजली का बिल दे दिया या सब्जी खरीद ली. तो ये तो मिक्स हो रही है चीजें कांस्टेंट, क्योंकि कैश ही है ना. पैसे और बिजनेस के पैसे खर्चे. लेकिन ये इसमें हर्जी क्या है? बहुत ना बहुत ज्यादा हर्ज है. एक तो इस वजह से लोगों को ये पता ही नहीं चलता कि बिजनेस पैसे कमा भी रहा है कि नहीं, और कितने कमा रहा है, क्योंकि आप उसमें मुसलसल पैसे पंप इन कर रहे हैं, थोड़े थोड़े, और वो कभी निकालते हैं और कभी नहीं निकालते, मगर तसल्ली कभी नहीं होती आपको कि आपका बिजनेस एक्चुअली किस पॉइंट तक पहुंचा है. नंबर 2, बिजनेस एक सेपरेट एंटिटी है. मेरा बिजनेस नहीं हूं और मेरा बिजनेस मैं नहीं हूं. मीना तारिक और मीना तारिक का बिजनेस 2 अलहदा चीजें हैं. बिजनेस चलेगा, डूबेगा, कमाएगा, जैसे भी करेगा, मैं उसमें से अपनी मर्जी से पैसे नहीं निकाल सकती कि जी इस महीने बड़े पैसे कमाए, मैं इसमें से प्लॉट खरीद लेती हूँ अपने नाम पे. ठीक है, अगले महीने जब वो पैसे नहीं कमा रहा होगा तो फिर मैं सोचूंगी ओहो मेरा बिजनेस तो डूब रहा है, वो पैसे क्यों नहीं कमा रहा. भाई क्योंकि आपने बिजनेस में से पैसे निकाल के अपने ऊपर स्पेंड कर लिए थे, अब आपने बिजनेस को खोखला कर दिया. लेकिन बिजनेस करते तो हम अपनी आसाइशों, अपने ख्वाब पूरे करने के लिए, तो अपने ऊपर क्यों ना लगाएं? उसका तरीका होता है. ठीक है, 2 तरीके हैं बिजनेस में से पैसे निकालने के. एक तरीका है अपने आप को सैलरी देना, जो कि आप मंथली दें, कोई नंबर डिसाइड करें और कहें ये मेरी सैलरी होगी. वो सैलरी परसेंटेज भी हो सकती है, जिसको हम कहते हैं डिविडेंड्स, जो बड़ी बड़ी कंपनियां भी देती हैं अपने ओनर्स को, कि जो भी किसी भी महीने में प्रॉफिट आएगा, उस प्रॉफिट में से 20%, 40%, 50% डिविडेंड निकल जाएगा ओनर्स के लिए. वो ओनर्स को चला जाएगा. तो जिस महीने कम होगा वो कम जाएगा, जिस महीने ज्यादा होगा वो ज्यादा जाएगा. जो बकाया 50% है वो बिजनेस के अंदर रहेगा, री इन्वेस्ट होगा. उससे हम मार्केटिंग करेंगे, उससे हम एक्सपेंशन करेंगे, उसमें हम नए प्रोडक्ट खरीदेंगे, उससे हम इन्वेंट्री लेके आएंगे, जो भी चीज़ करनी है. मगर जब हम बगैर ट्रैकिंग के पैसे निकालते हैं ना, आए मैंने जी सोना खरीद लिया, मैंने प्लॉट खरीद लिया, मैंने कपड़े खरीद लिए, मैंने पार्टी थ्रो कर दी, तो आपको समझ ही नहीं आती और आप अपने बिजनेस को मुसलसल खोखला करते जा रहे होते हैं. और ना ही मज़ा आता है, क्योंकि आपको कभी भी पता नहीं चलता कि वो बिजनेस, इसलिए लोगों को लगता है उनके बिजनेस उनकी हॉबी है, ये साइड चीज़ है, ये तो चलती रहती है. फैमिली वाले भी ऐसे ही ट्रीट करते हैं, ये इसकी साइड पे एक चीज़ है जो चलती रहती है. उससे कभी ये तसल्ली नहीं होती कि वो एक रियल बिजनेस बने. तो हमें बहुत ज़रूरत है इस बात की कि हम अपने बिजनेसेस को प्रोफेशनलाइज करें, और वो तभी हो पाएगा जब हम अपने आप को और बिजनेस को सेपरेट करेंगे. बिजनेस एक सेपरेट एंटिटी है, मैं एक सेपरेट एंटिटी हूँ. फ्रैंकली तौसीक, हमें लगता है कि बिजनेस जो है वो हमारा होता है. अब मैं बड़े साल से बिजनेस कर रही हूँ. आप एम्प्लॉई होते हैं अपने बिजनेस के अंदर, मैं अपने बिजनेस के अंदर एम्प्लॉई हूँ. मेरा बिजनेस मुझे तनख्वाह देता है, और हाँ एक दिन जब वो बड़ा हो जाएगा या मैं उसको बेचूंगी तो शायद मैं बहुत पैसे कमाऊँ इंशाल्लाह. पर जब तक वो पॉइंट नहीं आता तब तक मैं अपने बिजनेस की एम्प्लॉई हूँ, जो उसके लिए, उसको बढ़ाने के लिए काम कर रही हूँ. अच्छा, अब बिजनेस पे आ गया मुश्किल वक्त, तो तब बिजनेस आपसे पैसे, और किससे, हम जाके महल्ले वालों से तो नहीं पैसे मांगेंगे, तब तो अपने ही पैसे डाल लेंगे. सो इसके लिए, इसके भी बड़े इंटरेस्टिंग तरीके होते हैं. 2 तरीके हैं. एक तो या तो आप अपने बिजनेस के अंदर पैसे इन्वेस्ट करते हो, राइट, पर एक और तरीका होता है कि आप अपने बिजनेस को लोन देते हो. अच्छा, खुद आप लोन दे रहे हैं अपने बिजनेस? मैं अपने पर्सनल पैसों में से, वक्त आ गया तो मैंने 2 लाख रुपए अपने बिजनेस, मैंने अपने बिजनेस को लोन दे दिया, और वो लोन है, वो मेरे हिसाब किताब की उसमें लिखा है, मैंने लोन दे दिया. इसको लोन फ्रॉम डायरेक्टर कहते हैं, क्योंकि मैं अपने बिजनेस में डायरेक्टर होती हूँ ना. हर जैसे बिजनेस का स्ट्रक्चर होता है, जैसे पाकिस्तान में है, उसमें आप डायरेक्टर होते हो, राइट. सो आई एम अ डायरेक्टर ऑफ द बिजनेस, आई एम गिविंग अ लोन टू द बिजनेस. कल को मेरा बिजनेस मुझे वो लोन वापस करेगा. और अगर कभी बिजनेस डूबा तो जब, अच्छा सो इंटरेस्टिंग बात ये, जब बिजनेस डूबता है ना, तो जिसने बिजनेस को कर्जा दिया होता है ना, या जिसको बिजनेस से पैसे वापस करने होते हैं, चीज़ें जब बिकती हैं तो उसको पैसे पहले वापस मिलते हैं. एक्चुअली इन्वेस्टर्स को पहले नहीं मिलते,
پر جنہوں نے لونز دیے ہوئے ہیں, جن کے پیبلز بزنس سے کلیئر کرنے ہیں, ان کو پیسے واپس ملتے ہیں. تو جب آپ نے لون دیا ہوگا نا, تو خدا نخواستہ اگر بزنس بند ہونے لگے گا نا, تو بھی جب وہ بکے گا تو آپ کو آپ کا لون واپس ملے گا, بالکل ویسے ہی جیسے باقی لوگوں کے بل کلیئر ہوں گے. ٹھیک. اصل میں اگین بات وہی وہ پروفیشنل تھاٹ پروسیس کی ہے کہ ہم اپنے بزنس کو جب ایک پروفیشنل اینٹی سمجھتے ہیں تو ہم نے کس طریقے سے اس کے ساتھ ایکٹ کرنا ہے. جب مجھے یہ لگتا ہے کہ میں ہی بزنس ہوں, تو پھر یہی ہے کہ میں پیسے کھاتی بھی ہوں, اس کے اندر میرے پیسے لگ بھی رہے ہوتے ہیں, مجھے مسلسل پتہ نہیں چلتا کہ کتنے پیسے گئے اور کتنے پیسے نکلے. میرے 1 مہینے میں میرے بزنس نے, میں نے پنکھوں کا کی تجارت میں ہوں, کھجور کا بزنس ہے, کچھ بھی ہے, میری دہی بھلوں اور فروٹ چاٹ کی دکان. پیسے پہلے ہی بڑی بھوک لگی ہوئی ہے, آپ دہی بھلوں کا ذکر کر کے میرا تمہارا خواب ہے, میں دہی بھلے کا بزنس کسی دن کرنا ضرور ہے. چاٹ کا بزنس ویسے کرنے کا بڑا ہی شوق ہے نا. صحیح بات ہے. بڑا اچھا گیا. 2 مہینے میں نے بڑی اچھی کمائی کی, اور وہ جو اس بزنس کے اکاؤنٹ میں وہ جو پیسے کی فگر پڑی نا, وہ مجھے بڑی للچا رہی ہے. اور میں نے فون بھی اپنا اپ گریڈ کرنا ہے. تو وہ جو للچاتا, وہ اس کا کوئی اونر نہیں ہے, اس کا میں ہی اونر ہوں ایک طرح سے. تو وہ جو لالچ ہوتی ہے نا کہ اچھا یہ اتنے اب لاکھ اس میں پڑے میں, اس میں سے میں اپنا فون بڑا زبردست اتنے لاکھ کا میں نیا فون لے لوں, اس لالچ سے کیسے بچا جائے, اس اٹریکشن کو کیسے روکا جائے؟ اس کو آپ صرف تبھی روک سکتے ہیں جب آپ نے وہ پہلا والا سٹیپ کیا ہو کہ آپ نے دیکھا ہو کہ اگلے 6 مہینے میں کیا ہونا ہے. ابھی گرمیاں چل رہی ہیں, گرمیوں میں لوگ چاٹ زیادہ کھاتے ہیں, سردیوں میں لوگ سوپ زیادہ پیتے ہیں. ٹھیک ہے, میرا چاٹ کا بزنس ہے, میرا ہائی سیزن چل رہا ہے گرمیوں کا, اس وجہ سے میرے پاس پیسے پڑے ہیں. پر 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد جب میرا لو سیزن آئے گا, جب میرا بزنس اتنا کما نہیں رہا ہوگا جتنے اس کے آپریشنل ایکسپینس ہیں, تو مجھے اس کو کور کرنے کے لیے بینک میں پیسے رکھنے ہیں. اس وقت میں بزنس بند تو نہیں کر سکتی کہ میں 4 مہینے کے لیے بزنس چلاؤں, 4 مہینے بزنس بند کروں. رائٹ, میرا بزنس تو پورا سال چلنا ہے. تو جس 4 مہینے میں پیسے کما رہی ہوں, وہ اگلے 4 مہینے میں سپینڈ بھی ہونے ہیں اس کو زندہ رکھنے کی خاطر. اگر میں نے وہ پیسے ابھی نکال لیے تو میں اس ٹائم کیا کروں گی؟ اور یہ اگین مطلب میں کسی کو جانتی ہوں, انہوں نے نہاری کا بزنس شروع کیا تھا, وہ 3 مہینے کا سوچ کے کیا تھا. 3 مہینے میں تو کوئی بزنس پیسے نہیں کماتا. رائٹ, انہوں نے اچھا, ان کی بہت ٹیسٹی نہاری تھی, مگر 3 مہینے بعد پیسے رن آؤٹ ہو گئے, ان کا بزنس بند ہو گیا. اوکے, رائٹ. سو آپ نے یہ انشور کرنا ہے کہ جس وقت لو سیزن ہوگا, 6 مہینے کی پلاننگ آپ کے پاس. بالکل. اور یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ بات ہوتی ہے, ڈفرینٹ سیکٹرز میں نا ٹائم پیریڈ ڈفرینٹ ہوتا ہے, جو کہ عمومی طور پہ ایک بزنس کو لگتا ہے بیفور وہ پیسے کمانا شروع کرتا ہے. پر آپ بزنس جتنا بڑا بنائیں گے, اتنا اس کو کور کرنے کے لیے ظاہر ہے آپ کو, مطلب اگر آپ نے بہت زیادہ امپلائیز رکھے ہوئے ہیں تو ان کی سیلریز اتنی ہی زیادہ ہوں گی. اگر آپ کے تھوڑے امپلائیز ہیں تو چلیں جلدی بزنس شاید کمانا شروع کر دیں. پر یہ حساب کتاب شروع میں کرنا بہت ضروری ہے. مینا, آج کا جو آپ کا ٹاپک ہے کیش فلو مینجمنٹ, اس سے ڈائریکٹلی سوال تو نہیں ہے, لیکن کیونکہ آپ نے امپلائیز کا ذکر کیا ہے تو ایک تاثر یہ بھی ہے, ایک دیکھا یہ بھی جاتا ہے عموماً, جو میں دیکھتا ہوں اپنے فیملی اور فرینڈس کو بزنس کرتے ہوئے, کہ ذرا بزنس نے ٹیک آف کیا تو آپ نے نا ایکسائٹمنٹ میں آ کے, آپ نے خوشی میں آ کے نا لوگ رکھنے شروع کر دیے, یہ سوچے بنا کہ ان کو ان کی اس وقت تو آپ تنخواہ افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن دا لانگر رن وہ پھر آپ کو وہ بوجھ لگنے لگ جاتا ہے. تو امپلائیز کو ریکروٹ کرنے کے اندر بھی میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے کہ وہ امپلائی کو پھر آگے تنخواہ ہر مہینے دینی ہے, صرف 1 مہینے کی بات نہیں ہے. بالکل بالکل. اور دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے بزنس پہ ایکسپینشن پوائنٹ کس وقت آ رہا ہے. رائٹ, آپ نے پہلے تو شروع کیا بزنس, اس کو وہ آپ کہہ لو کہ وہ مارکیٹ ٹیسٹنگ فیز ہے, جس وقت آپ بالکل شروع کرتے ہیں, اس وقت آپ نے سب سے چھوٹے سے کرنا ہے. خود میرا اور عمر کا ایک دفعہ گفٹ ڈلیوری کا بزنس تھا, وہ سب کچھ ہم خود کرتے تھے, باسکٹس بناتے بھی خود تھے, وہ ہم ننکاری بازار جاتے تھے سامان خریدنے کے لیے, پھر باسکٹس بناتے تھے, آن لائن سیلز بھی خود کرتے تھے, آرڈر بھی خود لیتے تھے, کسٹمر سے بات بھی خود, ڈلیور بھی خود کرتے تھے. میں نے ایک دن میں 12 ڈلیوریاں کی ہیں خود. ہاں خود, پورے اسلام آباد, پورے پنڈی, سردی دھوپ بارش میں لوگوں کے گھروں کی بیل بجا بجا کے یہ آپ کے لیے فلانے نے تحفہ بھیجا ہے, خود ڈلیوریاں کرتے تھے. تو جب عمر کی چھٹی وہ ہوتی تھی یا کام نہیں ہوتا تھا تو وہ کرتا تھا, جب میری نہیں ہوتی تھی تو میں کرتی تھی, ہم دونوں سب کام خود کرتے تھے. یہ آپ کا مارکیٹ ٹیسٹنگ یا مارکیٹ ریسرچ فیز ہوتا ہے, جب آپ نے چیزیں خود کرنی ہوتی ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ کرنا کیا ہے. پھر آپ آہستہ آہستہ دیکھتے ہیں, جب آپ کا پھر ایک سرٹن نمبر آف آرڈرز آتا ہے اور آپ کو یہ لگتا ہے اچھا اب میرے یہ جو نمبر آف آرڈرز ہیں نا یہ ایک ڈیسنٹ اماؤنٹ لا رہے ہیں اور یہ سٹیبل ہو گئے ہیں, یہ بہت اوپر نیچے نہیں جا رہے, یہ کوئی فلوک نہیں ہے کہ ایک دن بہت زیادہ آ گئے اور پھر تکا لگ گیا تو جی لگ گیا, تکا لگ گیا. تو مجھے کچھ تھوڑی سی لگ رہا ہے کہ یہ ریسرچ میری سکسیزفل نظر آ رہی ہے, یہ آئیڈیا واقعی چل رہا ہے, لوگوں کو پسند آ رہا ہے پروڈکٹ. پھر آپ جا کر
ایک پرسن ایڈ کرتے ہیں اور وہ پرسن بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اچھا کون سے کاموں کے لیے مجھے یہ پرسن زیادہ چاہیے اور کون سے کام ابھی بھی میں ہی زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتی ہوں. تو اس طرح آپ سوچ سوچ کے لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں. کتنا ضروری ہے کہ آپ کے بزنس کے ڈفرینس جو کام ہے, ڈیلیوری ہے, پروکیورمنٹ ہے, وہ سب کام آپ کو خود آتے ہوں؟ آئی تھنک بہت ضروری ہے. ظاہر ہے ہر بزنس کے لیے یہ نہیں ہوتا, بٹ کم از کم کسی لیول تک آپ کو وہ خود سمجھ آئیں, یہ بہت ضروری ہے. بزنسز میں ایک چیز ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں کی مین رسک. کی مین رسک, کی مین رسک, اچھا, کہ جب آپ کا بزنس کسی ایک نان اونر پرسن پہ اتنا ڈپینڈ ہو جائے کہ اگر وہ پرسن ایک دم سے چلا جائے یا وہ بیمار ہو جائے یا خدا نخواستہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے کوئی مسئلہ, تو آپ کا بزنس ایک دم بیٹھ جائے گا. تو آپ نے کانسٹنٹلی, اچھا ہمارا بزنس اب ظاہر بڑا ہو گیا, ہمارے بزنس کے اندر ٹیمز ہیں, ہم ٹیمز کے اندر بھی کی مین رسک آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. کون سی ٹیم میں کسی ایک پرسن پہ اتنی رسپانسبلٹی آ گئی ہے یا اتنی ڈپینڈنس آ گئی ہے کہ اگر اس پرسن کو, مطلب میں تو لٹرلی اپنے ٹیم ممبرس کو کہتی ہوں کہ دیکھیں آپ چھٹی نہیں کبھی کرنا چاہتے, اگر آپ نے ٹرپ لینا ہو 2 ہفتے کے لیے ہنزا جانا ہو, تو آپ سوچیں کہ آپ کیا کریں گے. آپ پکے ادھر بیٹھے رہیں گے, چھٹی بھی نہیں لیں گے اس ڈر کے مارے کہ جی میرا تو کام کوئی اور نہیں کر سکتا. ضروری ہے کہ آپ ایک ایسا پرسن لائیں یا کسی اور پرسن کو ٹیم میں اس چیز کے لیے ٹرین کریں, تاکہ کبھی کوئی چیلنج ہو, کوئی ایشو ہو, آپ کے لیے بھی آسانی ہو اور کمپنی کے لیے بھی آسانی ہو. یا خود اپنے آپ کو بیسکس ہر چیز کے ہر ڈپارٹمنٹ. مجھے بڑی خوشی ہوئی جان کے, اور میں کیونکہ مینا کو بہت سالوں سے جانتا ہوں اور مجھے پتا ہے کہ بالکل چھوٹے لیول پہ بھی یہ خود راتوں کو اٹھ کے صبح 4 بجے اٹھ کے یہ کر رہی وہ کر رہی ہے. ابھی آپ کے سامنے انہوں نے خود بتایا کہ خود لوگوں کے گھروں میں جا کے بیلز بجا کے اور چیزیں ڈیلیور کرنا. ایک دفعہ ویلنٹائنز ڈے پہ میں نے 14 ڈیلیوریاں کی تھیں, پورے اسلام آباد, پورے پنڈی, کدھر ویسٹریج, کدھر جو ہے نا G6, F10, F11. اتنا فنی تھا کہ کوئی حد نہیں. میں سوچ رہی تھی اگر کوئی مجھے فالو کر رہا ہو تو وہ کہے گا یار یہ لڑکی کیا کر رہی ہے, یہ بیلیں بجا بجا کے لوگوں کو ویلنٹائنز ڈے پہ گفٹس دے رہی ہے. اچھا, اس کے اندر آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمیں اس طرح تھوڑا جینڈر اسٹیریوٹائپنگ سے بھی نکلنا ہے. ہمیں اپنی بچیوں کو, خواتین کو انکریج کرنا ہے کہ یہ مت سوچیں کہ ڈیلیوری کا کام تو اب ہمیں کوئی لڑکا رکھنا ہے جو جا کے ڈیلیوری کرے. خود کریں بھائی, خود. ہم تو وہی میں کہہ رہی ہوں نا, ہم جا کے مٹیریل لینے تو وہ رکشے پہ گئے, ادھر اندرون پنڈی, ننکاری بازار, آگے اردو بازار, فلانا بازار, گھوم کے چیزیں خرید کے پھر خود ہی بنائی, پھر خود ہی ڈیلیور کی. بڑا مزہ آیا تھا. ہم نے آئی تھنک آلموسٹ 2 ایئرز وہ بزنس جو ہے وہ میں نے اور عمر نے کیا تھا. اور یہ بڑا ضروری کہ خود اپنے ہاتھ سے. بہت ضروری. بھائی مینا, تھینک یو ویری مچ. آج ہمارا پروگرام جو ہے اس کے سٹاپس بہت زیادہ ہیں اور وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے, لیکن آپ کی ہمیشہ آمد سے یقیناً ہمارے ناظرین کو کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے جانے کو ملتا ہے کاروبار کے اعتبار سے. تھینک یو ویری مچ. بہت مزہ آیا. تھینک یو توصیف. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے مینا کی باتیں سنی. اور اگر اس حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو ہمارے واٹس ایپ نمبر اور ہمارے انسٹاگرام پہ آپ ضرور وہ سوال کر سکتے ہیں. مینا اور پی ٹی وی کی یہ اور ہمارے سارے ایکسپرٹس کی یہ فری آف کاسٹ فیسلٹی ہے کہ آپ کا اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے بزنس کا جو آپ چاہتی ہیں یا چاہتے ہیں کہ ہم آن ایئر ڈسکس نہ کریں, آپ ہمیں واٹس ایپ کیجئے. آڈیو نوٹ پہ بھی آپ اپنا ہمیں مسئلہ بتا سکتے ہیں, اور مینا جو ہے اس کا جوابی لفافہ جوابی واٹس ایپ کے ذریعے آپ کو مشاورت آپ کے واٹس ایپ پہ بھی دی جاتی ہے, اور بہت سے لوگ اس فیسلٹی سے پی ٹی وی کی رائزنگ پاکستان کی فائدہ اٹھا رہے ہیں. ہم چل کے لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ڈاکٹر محمد اخلاق ہمارے ساتھ ہیں, اور یہ ایک فارماسسٹ ہیں, ایک شاعر ہیں, اردو کے بہت اچھے شاعر ہیں, اور فارمیسی ایک ایسا کریئر ہے جس کو آج ہم فیچر کرنا چاہیں گے رائزنگ پاکستان میں, اور آپ کو انکریج کریں گے جو آپ سوچتے ہیں کہ اچھا کبھی پوچھتے ہیں توصیف بھائی کیا کروں, بزنس تو کرنا نہیں ہے, کہ کون سا پروفیشن اختیار کروں, کون سی پڑھائی کی جائے, کیسا کریئر ہے, جاب اپرچونیٹیز. فارمیسی کے بارے میں آج ڈیٹیل میں بات ہوگی اس بریک کے بعد.